अस्सलाम अलैकुम। हाँ जी, गुड इवनिंग दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक ठाक है। मैं भी जनाब सारा दिन मसरूफ़ रहने के बाद इस वक्त फ़ारिग हो गया हूँ, नहा धो के आपके सामने पेश हो गया हूँ। 2 दफ़ा मैं लाजमी नहाता हूँ। हाँ जी, क्या हाल है? ठीक है। और इस वक्त जब मैं वीडियो बना रहा हूँ तो लाहौर में बारिश भी हो रही है। ठीक है, बहुत ठीक ठाक बारिश हो रही है, बहुत प्यारा मौसम है यार। तेरी 2 टकियां दी नौकरी ते मेरा लाखों का सावन जाए। सावन तो नहीं है लेकिन मौसम बहुत प्यारा है, हल्की हल्की बारिश है। और मैं कहता हूँ बड़ा आइडियल मौसम है, आइडियल। और आज 1 मार्च है, आपको पता है। और मार्च में इस तरह का मौसम, भाई काबिल, वाह वाह, क्या बात है, क्या बात है। आगे रमज़ान की आमदी भी है, इंशाल्लाह इस दफ़ा रोज़े भी ठंडे गुजरेंगे। ये भी एक अच्छी खबर है ना सर जी, रोज़े भी ठंडे गुजरेंगे इंशाल्लाह इंशाल्लाह। सर जी बड़े गर्मियों के रोज़े रखे हैं, ओए होए। लग पता ਜਾਂਦਾ सी, है ना, लग पता ਜਾਂਦਾ सी। अच्छा जी, आपको मैं एडवांस मुबारक दे रहा हूँ कि मौलाना फजल रहमान साहब और नवाज शरीफ की जो मुलाकात हुई है, तो उसमें इंशाल्लाह इंशाल्लाह ये अता तारड़ को भी मैं अभी सुन रहा था। उन्होंने कहा जी कि आइंदा 24 घंटों में मौलाना फजल रहमान साहब इंशाल्लाह नून लीग का जो है वो, उम्मीद है अभी हुकूमत में भी शामिल हो जाएंगे और वोट भी देंगे नून लीग को, और सारा कुछ क्लियर हो जाएगा और सब बादल छट जाएंगे। मौलाना साहब को देखें, मैं इस चीज़ को बड़ा अप्रिशिएट करता हूँ कि मौलाना साहब को मनाने के लिए पहले शहबाज शरीफ गए, फिर साद रफ़ीक साहब गए, फिर आज गए अपना नवाज शरीफ साहब गए। ये बड़ी इज़्ज़त अफजाई है मौलाना साहब आपकी, और आप काबिल इज़्ज़त हैं। आप पीडीएम के सरबराह रहे हैं, 16 साल हुकूमत ही सारी आपके कहने पे चली है। आप हालांकि उस हुकूमत में शामिल नहीं थे, लेकिन आप चली है। आपकी इतनी इज्जत है तो सारे लोग कर रहे हैं ना। इसलिए हम आपको यही कह रहे हैं, फितना खान से ना मिले किसी सूरत भी। आपको इधर इज्जत मिल रही है ना, तो आप इधर ही रहें जिधर के आप हैं, ठीक है। वरना आपके पुराने बयानात निकाल के लोग चला चला रहे हैं कि यहूदी एजेंट और ये है वो है, उसको छोड़े परे। वो काबिल एतबार है ही नहीं सर जी। उसने आज आपको कह दिया ना, अगर इमरान खान कह दे कि मौलाना साहब मैं आपको केपीके का वज़ीर आला बनाना चाहता हूँ, इस वक्त कह दे रात को, आप यकीन करें सुबह मुकर जाएगा। कहेगा मैं पता नहीं, मैंने तो ख्याल ही नहीं मैं गल कही सी। वो ऐसा बंदा है, उसको वो अरबी में कहते हैं साकितुल इतबार। साकितुल इतबार, जिसका इतबार उठ जाए, वो बंदा है सर जी, वो बंदा है। इसलिए उसको आप छोड़ें, अपने जो इज़्ज़त एहतराम इधर है ना आपका, वो करें। मौलाना फजल रहमान साहब की, आसिफ अली जरदारी साहब की भी आपकी बड़ी इज़्ज़त करते हैं और ये भी करते हैं। तो जनाब अली 24 घंटे इंतहाई अहम है मौलाना फजल रहमान के हवाले से। हालांकि हुकूमत को कोई फ़र्क नहीं पड़ना, नवाज शरीफ ने इलेक्ट हो जाना है, जीत जाना है। आज आपने अयाज सादिक का देख लिया ना रिजल्ट, 200 एमएनए और कितने 90। ठीक है, कोई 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 जोड़ ही नहीं है, कोई कुछ भी नहीं है। लेकिन फिर भी ये ग्रेटनेस है मुस्लिम लीग नून की कि वो चाहते हैं कि मौलाना फजल रहमान साहब को हम साथ लेके चलें। ठीक है, तो मौलाना साहब आप भी जो है ना, आ जाएं, आप भी आ जाएं, मोस्ट वेलकम, मोस्ट वेलकम। ठीक है। उसके अलावा सर जी ये सारे टीवी चैनल वाले तबसरा कर रहे हैं, मैंने तो शाम को ही कर दिया था, जो अमीन गंडापुरी ने तकरीर की है। सर ये इनको ना गुंडा गर्दी की आदत पड़ गई है। इमरान खान की तकरीर हो, वो उमर अयूब जो वो कर रहा है उसकी तकरीर हो, असद कैसर की हो, आराम से तो ये बात करते ही नहीं है। आज उसने क्या कहा है अमीन गंडापुरी ने कि मैं आपको 1 हफ्ता देता हूं, सारे केस खत्म करो, वरना आप सजा भुगतने के लिए तैयार हो जाओ। बताएं मुझे, बताएं ये कोई तरीका है? और भाई अदालतों में केस चल रहे हैं, इंतज़ामिया का क्या ताल्लुक है? क्या ताल्लुक है इंतज़ामिया का? लेकिन नहीं सी, एक से बढ़ के एक
غنڈہ گردی کرتا ہے عمران کو خوش کرنے کے لیے، اور عمران غنڈوں کو جو ہے نا وہ قابو کر لیتا ہے۔ آج میں ابھی ایک پوسٹ پڑھ رہا تھا، انہوں نے کہا جی عمران نے پوری کوشش کی کہ عثمان بزدار کو پنجاب میں لگا کے پنجاب کو مکمل طور پہ تباہ کرے، لیکن الحمدللہ پنجاب میں چونکہ اتنے کام ہوئے تھے، عثمان بزدار کے ذریعے کوشش بھی کی گئی تو وہ کامیاب نہیں ہوا۔ اب KPK کو امین گنڈا پوری کے ذریعے تباہ و برباد کیا جائے گا۔ یہ بات ہے، اس نے کیسے لوگوں کی جو ہے نا وہ کی ہے۔ میں یہ کہہ رہا ہوں نون لیگ کو ڈیفینسو نہ ہو، جس طریقے سے آج انہوں نے آپ کو چور ڈاکو اور ہمارا جناب 180 سیٹیں ہیں اور یہ ہے وہ کہا ہے، ان کا ڈٹ کے مقابلہ کریں حملہ کے لیے۔ عطا تارڑ جیسے بندے آگے لائیں، رانا ثناءاللہ جیسے آگے بندے لائیں جو ان کو اینٹ کا جواب پتھر سے دیں، لیکن سر جی ابھی یہ نہیں دے رہے۔ یہ پھر جو ہے نا ان کے اوپر وہ نفسیاتی طور پہ عمران اوپر چڑھتا جائے، ورنہ یہ ہوتا کہ جو بھی عمران خان کی تصویر لے کے آیا اس کو کہتے بھئی ایوان سے نکلو، تصویر نکالو باہر، یہ مفرور ہے، یہ اس نے غداری کی ہے، اس نے خط لکھے ہیں پاکستان کے خلاف۔ ایک اور میں پوسٹ پڑھ رہا تھا کہ انہوں نے کہا جی پہلے انڈیا خط لکھتا تھا کہ پاکستان کو امداد نہ دی جائے، اب انڈیا تو نہیں لکھ رہا، وہی کام عمران خان کر رہے۔ باتیں سچ ہے، بات تو سچ ہے، مگر بات ہے رسوائی کی۔ یہ رسوائی زمانہ ہے۔ میں کہہ رہا ہوں جتنے آپ نرم ہوتے جائیں گے نا یہ آپ کے اوپر چڑھتا جائے گا۔ وہ ایک محاورہ ہے کہ اتنا نرم نہ ہو کہ تجھے نچوڑ لیا جائے اور اتنا سخت نہ ہو کہ تجھے توڑ لیا جائے۔ اپنی پالیسی بیلنس کرو۔ آپ صرف ان کی قوالیاں آج سارا دن سنتے رہیں۔ اس لیے میں نے کہا ہے کہ یہ جو قومی اسمبلی کی کارروائی ہے یا صوبائی اسمبلی کی، یہ ڈائریکٹ دکھائیں ہی نہیں ہمارے اوپر اور ہمارے بچوں کے اوپر، اس کے اخلاقی طور پہ برے اثرات پڑ رہے ہیں۔ یہ ساری بد اخلاق اسمبلیوں میں باتیں کر رہے ہیں، بد اخلاقی کرتے ہیں ساری، تو میں گالم گلوچ۔ یہ کیا بات ہے؟ ہر تقریر میں سپیکر کہتا ہے کہ یہ لفظ ہی حذف کرو، اور یہ چور ڈاکو کہتے ہیں، اور اپنی دفعہ قاسم سوری سلیکٹڈ کا لفظ استعمال نہیں کرنے دیتا تھا، کہتا ہے جی اس لفظ کے اوپر پابندی ہے، یہ آپ نہیں بول سکتے۔ یاد ہے نا آپ کو، سلیکٹڈ۔ اور اب نواز شریف آتا ہے تو چور، زرداری آتا ہے تو چور، سارا یہ کر رہے ہیں۔ تو یہ جناب علی ان کو نظر ثانی کرنی پڑے گی اور اپنا رویہ سخت کرنا پڑے گا۔ الحمدللہ سارا پروسیس مکمل ہو گیا ہے۔ پرسوں جو ہے وہ شہباز شریف صاحب وزیر اعظم کا حلف لیں گے اللہ کے فضل سے، اور 200 سے زیادہ ووٹ ملیں گے۔ میں بتا رہا ہوں، مولانا فضل الرحمان صاحب کے ووٹ بھی بیچ میں شامل کرو، 200 سے زیادہ انشاءاللہ تعالی۔ ٹھیک ہے، MQM کے ساتھ ہمارے جو ہے وہ مذاکرات جاری رہنے چاہیے۔ کسی کو ناراض نہ کرو، اپنی لمٹ میں بھی رہو، لیکن کسی کو ناراض نہ کرو، قافلی کو ناراض نہ کرو، باپ کو ناراض نہ کرو۔ ہاں، محمود اچکزئی کی تقریر پہ ہمیں جناب ہم اس کی مذمت کرتے ہیں، جو اس نے تقریر کی ہے نا بلا وجہ آرمی کے خلاف، اسٹیبلشمنٹ کے خلاف، پھر یہ کہتے ہیں کہ جی ہمارے خلاف کارروائی نہیں ہوئی اور یہ وہ۔ اور آرمی بھی اپنے دفاع کے لیے تو آگے آئے نا۔ 9 مئی کا دفاع کس کا ہے جی؟ وہ منصف عوان کا دفاع ہے، قانونی ٹی وی کا دفاع ہے، یا آپ کا دفاع ہے؟ وہ آرمی کا دفاع ہے۔ اپنے دفاع کے لیے آپ آگے آئیں اور ان لوگوں کو سزائیں دیں۔ فتنہ سر دوبارہ اٹھانے کی کوشش کر رہا ہے، اس کو روکا جائے۔ یہ ہماری خواہش ہے، ہمارا مطالبہ ہے، ہماری یہ حکومت سے یہ ہمارا مطالبہ ہے کہ اس فتنے کو دوبارہ سر نہ اٹھانے دیا جائے۔ ٹھیک ہے، تو کمنٹس کے لیے رابطہ کریں۔ کل میلہ چراغاں کی لاہور میں لوکل چھٹی ہو گئی ہے،
اور آج انشاءاللہ ہم پھر جاگیں گے، کل بھی جاگیں گے، لمبی لانگ لیو لانگ وہ ویکنڈ آ گیا ہے، تو آپ انجوائے کریں اور ہم بھی انجوائے کریں گے، آئیں گپ شپ بھی لگاتے ہیں، ٹھیک ہے؟ 030047257552